समाप्त फरमा रहे थे, इस वक्त हमारे अकाबरीन के कहने के मुताबिक जहाँ जिस्मानी तौर पर बच्चों को बनाने की फिक्र की जा रही है, वहीं रूहानी तौर पर भी हमारे बच्चों को ताल्लुक अल्लाह से हो जाए, नबी की सुन्नत शरीयत से हो जाए। उसके लिए माशाअल्लाह अकाबिर उलमा और ख़ास तौर पर मदारिस इस्लामिया में इस बात की फिक्र की जा रही है कि भाई हमारे बच्चे को तालीम मजबूत होना चाहिए। तालीम तो हो रही है मगर तरबियत से हमारे बच्चे बहुत कमज़ोर रहते हैं। तो आज माशाअल्लाह मदारिस इस्लामिया के अंदर अपने अकाबरीन की फ़िक्रों पर कि हमारे बच्चों की अव्वलीन फुर्सत इस बात की कि भाई हमारे बच्चों को तालीम से ज़्यादा तरबियत की तरफ तवज्जो दी जाए। तालीम और तरबियत जब दोनों मजबूत होंगे, अल्लाह वाला ने लिखा है जिस मदरसे के अंदर तालीम सही हो और तरबियत भी हो रही हो और ताम और क़याम भी सही हो, पढ़ने वाले पढ़ाने वाले तलबा के अंदर इखलास नीयत हो, तो यकीनन उस मदरसे में तरक्की होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने अकाबरीन के कहने के मुताबिक दावतुल हक में हमारे तलबा अजीज के जो 4 क्लासी हैं, उन हज़रात को हमने अभी 2-3 महीने एक अमल दिए थे दरूद पाक का एहतमाम किया जाए। और फजर नमाज के बाद माशाअल्लाह फजर नमाज के बाद इनकी आशिक शरीफ पढ़ते हैं इज्तिमाई तौर पर, और सुनन व आदाब की जो किताब है वो बाकायदा हमारे तलबा में असतिज़ा में इसकी तालीम होती है और इज्तिमाई तौर पर रोज़ाना सुबह में दुआ होती है। और साथ ही साथ जुम्मा में हर हफ्ता एक मरतबा इज्तिमाई ज़िक्र का एहतमाम किया जाता है। तमाम तलबा इज्तिमाई ज़िक्र के अंदर शरीक होते हैं वगैरह। साथ ही साथ रोज़ाना के मामलात के अंदर हमारे तमाम तलबा को माशाअल्लाह दरूद शरीफ का एहतमाम की फिक्र दिलाई गई थी। ये तारीख में बोलता हूँ, देखिए 11/11, ये तो पूरे साल का नहीं है, 11/11/2025 से 21/1/2026, यूँ समझो कि 71 दिन हमारे तलबा ने दरूद पाक पढ़ा है, 71 दिन। तो इस एतबार से इसमें भी हमने उनको इनाम देने का वादा किया था कि जो जमात वाले ज़्यादा दरूद पाक पढ़ेंगे तो उनको इनाम भी देंगे। तो इस एतबार से हमारे पहली जो जमात है, जो दर्ज की बड़ी तलबा की जमात है, ये दर्ज वाले अपने मामलात, अपना सबक, अपना दौर ये पूरा करते हुए भी माशाअल्लाह ये हमारे दर्ज के जमात के तलबा ने 7,57,450 मरतबे में दरूद पाक पढ़ा है। इसी तरीके से नाजरे में के तलबा माशाअल्लाह, इन तलबा ने भी अपने तमाम दरसी निज़ाम को मुकम्मल करते हुए ये तलबा के बड़े अहतमाम के साथ रोज़ाना सुबह इन्होंने सिर्फ 71 दिन के अंदर 8,84,550 मरतबा दरूद पाक पढ़े। इसके बाद दीनिया दुगम क्लास है, ये तलबा अम्मा पारा पढ़ते हैं और सुन्नतें और दीगर चीज़ों में मशगूल रहते हैं और ये अक्सर इस तलबा स्कूल भी पढ़ते हैं। तो इन तलबा इकराम ने भी माशाअल्लाह काफ़ी तादाद में इन्होंने दरूद पाक पढ़ा है। कुल है 9,81,950 मरतबा। अब रही बात दीनियात की, जो इब्तिदाई क्लास की तलबा है हमारे 20 तलबा जो दर्जे दीनियात अव्वल में पढ़ते हैं, ये माशाअल्लाह बड़े एहतमाम से दरूद पाक का एहतमाम किए। तो ये जमात जो मुकम्मल तौर पर दरूद पाक पढ़ी 11,55,700 मरतबे दरूद पाक पढ़ा। तो अल्लाह कबूल फरमाए। इसमें सबसे ज़्यादा अव्वलीन के एतबार से जो दरूद पाक जमात ने पढ़ा है वो दर्जे दीनियात अव्वल वाला ने पढ़ा 11,000 मरतबा, 11 लाख मरतबा। उसके बाद में दूसरी पोजीशन पे हैं कि दीनियात दुगम के तलबा जो 9,81,000 पढ़े हैं। तीसरे पोजीशन पे हैं नाजरा दीनियात वालों का 8,84,550 मरतबा। चौथे पोजीशन पे आए हैं दर्जे हिफ्ज़ वाले जो 7,57,450 मरतबा पढ़ा। इस एतबार से पूरे मदरसे के अंदर पूरे तलबा के हिसाब से जो दरूद पाक सिर्फ 71 दिन में जो पढ़ा गया वो कुल हो रहा है 37,79,650 मरतबा, 37,79,650। ये कुल माशाअल्लाह तकरीबन 88 लाख मरतबा, 88 लाख मरतबा, 38 लाख मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तलबा ने दरूद पाक पढ़ा है। आज हम सब इंशाअल्लाह हमारे आका की खिदमत में इंशाअल्लाह आखिरी में दुआ होगी और ये
پورا درود پاک انشاءاللہ ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کریں گے، اور اس درود پاک کی برکت سے آپ سنے ہوں گے، اور ہم آئے ہوئے ماں بہنوں سے، دوست احباب سے بھی کہتے ہیں آپ بھی درود پاک کا اہتمام کیجیے۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے پر 40 فائدے ہوتے ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 نیکیاں لکھے جاتے ہیں، 10 رحمتیں اترتے ہیں، 10 درجے جنت میں بلند ہوتے ہیں۔ اور یقیناً یہ ہمارے طلبہ عزیز جو درود پاک کا اہتمام کیے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ دعا کے موقع پر یہ سارا نذرانہ ہدیہ درود و سلام انشاءاللہ آقا کی خدمت میں پیش کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ میں اس بات کی بھی اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے طلبہ عزیز کے بہت سے ماں باپ، پیرنٹس ماشاءاللہ جو ہمیشہ فکر مند رہتے ہیں، ورنہ عام طور پر مدارس اسلامیہ کے اندر ہوتا یہ ہے کہ اسکول کالجوں میں تو ماہانہ میٹنگ ہوتی ہے، اسکول کالجوں میں ماہانہ بلا کر بچوں کی رپورٹ دیکھا جاتا ہے، مگر ہمارے مدارس کے اندر ماں باپ کی فکر زیادہ یہ نہیں ہوتی ہے کہ بھئی ہمارا بچہ کیا پڑھ رہا ہے، کتنے آگے بڑھا ہے، کیسے فکر کرنا چاہیے۔ تو اپنے اساتذہ سے اور میٹنگ میں پابندی سے پہنچنا یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے، مگر عام طور پر آج الحمدللہ ماحول بنا ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں تمام طلباء کے والدین کو جو ماشاءاللہ ہماری اس چھوٹی دعوت پر حاضر ہوئے، مگر اس موقع پر ہم نے یہ بھی سوچا کہ بھئی جو ماں باپ جو خاص طور پر فکر مند ہیں کہ ہمارے بچے آگے بڑھ رہے نہیں بڑھ رہے اور کیا پڑھ رہے ہیں، وہ کچھ فون کے ذریعے سے ماہانہ مہینے 2 مہینے میں آ کر حاضر ہو کر استاد سے ذمہ داروں سے ملاقات کیے۔ ویسے ہر کلاس کے 4-5 ماں باپ کو ہم نے طے کیا ہے، اس کا اعلان ہوگا، اور انشاءاللہ ان کے تعلق سے بھی انعام رکھا گیا ہے، اور انہیں بھی انشاءاللہ اس بات کی موقع پر دعا میں ان کو یاد کیا جائے گا کہ جو ماں باپ ماشاءاللہ اپنے طلباء کے اپنے بچوں کی جیسے فکر کر رہے ہیں، آئے ہوئے تمام ماں باپ انشاءاللہ اگر فکر کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے بچوں کی تعلیمی تربیت کا نظام اور مضبوط ہو سکتا ہے۔ میں اس کا اعلان کرنے کے لیے مولوی صاحب سے کہتا ہوں کہ وہ اعلان کریں۔ درود شریف کا انعام ہے، نہیں دے دو بھائی۔ درود شریف کے لیے ہر طالب علم کو تسبیح بھی دی جا رہی ہے، اور کاپی قلم بھی ان کو ہر طالب علم کو تسبیح دی جائے، اور کیا ہے ادھر کی شیشی بھی دی جائے کہ ہر طالب علم کو حاصل کیے ہیں وہ دنیا اول والوں نے حاصل کیا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، دے دیجیے سر، فٹ کے ساتھ دے دو سر جی۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، خلاف معشوق کچھ ہوا ہے، نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا، خلاف معشوق کچھ ہوا ہے، نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا، خدا بھی ہوگا ادھر ہی ہے دل جدھر وہ عالی مقام ہوگا، در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کیے ہی جاؤں گا عرض مطلب، ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب، کیے ہی جاؤں گا عرض مطلب، ملے گا جب تک نہ
دل کا مطلب، نہ شام مطلب کی صبح ہوگی، نہ یہ فسانہ تمام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ جو دل سے ہے مائل پیمبر، یہ اس کی پہچان ہے مقرر۔ جو دل سے ہے مائل پیمبر، یہ اس کی پہچان ہے مقرر، کہ ہر دم اس بے نوا کے لب پر درود ہوگا، سلام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام